बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुनहरे लोग में मैं हूं आपका मेज़बान सैयद अब्दुल बासित। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं, हम मुख्तलिफ शुबों में पाकिस्तान के जो खिदमात अंजाम दे रहे हैं उनके इंटरव्यू करते हैं, उनसे तफसीली बातचीत करते हैं। इसी तरह की एक शख्सियत हमारे दरमियान मौजूद हैं। नावल निगार हैं, कहानी नवीस हैं, मुतरज्जिम हैं और अभी मौजूदा वोकल पर्सन है गवर्नर हाउस सिंध में। तो आप हैं अब्दुल वाहिद सुमरो, जो किसी तारुफ के मोहताज नहीं, सिंध के एक मारूफ नाम है। तो हमारे दरमियान मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपकी पैदाइश भाई सुमरो भाई शहजाद कोट से है। शहजाद कोट ड्रिबमला डिस्ट्रिक्ट, अभी कंबर शहजाद कोट, पहले लारकाना था। और हमारे जो बुनियादी तालीम है महले से सिद्दीकी प्राइमरी स्कूल, उसके बाद हाई स्कूल गवर्नमेंट प्रोविंशियल हाई स्कूल, माशाल्लाह। उसके बाद गवर्नमेंट कॉलेज। वाहिद सुमरो साहब, ये बताइए कि बचपन की जो यादें होती हैं वालिद वालदा असातिज़ा स्कूल की, कोई यादें हमारे साथ नाज़रीन को शेयर करें ताकि आप वाहिद सुमरो साहब की पता लगे कि तालीम का क्या कैसा था और क्या चीज़ याद है आज तक आपको, और जो तालीम असातिज़ा जो थे उस ज़माने के, और जो वालिदैन के साथ आपकी जो मोहब्बतें थी, कुछ हमारे नाज़रीन को शेयर करें। सर, ये अच्छा सवाल है। और जैसे कि मैं उसको थोड़ा सा लाउड 80 की दिहाई 67 मेरी पैदाइश है जी। तो हमारी जो तरबियत है वो नानी की है जी जी, ग्रैंड मदर। तो उसके बाद मेरी वालदा, जबकि हम वो गांव के से जी जी, मगर हैरत की बात है कि अभी भी जो हमारे पास तजुर्बा है लिखने का, पढ़ने का, वो ऐसे लगता है कि उनकी देन है, उनकी मरहून मेहनत हम यहाँ पे पहुँचे हैं। जी जी जी। जबकि हम उसको गांव समझते थे। तो जो आदाब, रिहाइश, तौर तरीका, मेहमान नवाजी, कल्चर, ये जो मिक्सअप चीज़ें हैं, और उसके बाद जो वहाँ हमारे लोगों के साथ जो ताल्लुकात थे वो वालिदैन की बदौलत है। बिल्कुल, क्योंकि हमारा जो एक अलग महला था, उसमें रिहाइश थी। तो हमारे जो तालीम का सिलसिला है, वो मेरा भाई था, वो किताबें पढ़ता था, लाता था। प्रोफेसर शालत यूनिवर्सिटी में थे, तो ये खुश्क साहब के साथ ही थे प्रोफेसर, माशाल्लाह। तो उसके असर में मैंने बचपन से बस 85 से थोड़ा थोड़ा करके लिखा है। तो अभी मेरी 9 किताबें ओवरऑल कहानी और नावल पे छप चुकी है। अब्दुल वाहिद सुमरो साहब, ये बताइए कि आपके जो कॉलेज का दौर था, कॉलेज कैसा रहा, और फिर आपका जो लिखने लिखाने का जो मामला बढ़े, जो शौक बढ़ा आपका, कब से? स्कूल से लिखना शुरू कर दिया था या कॉलेज से? मैं जैसे 85 गवर्नमेंट कॉलेज शहजाद कोट से पास आउट हुआ, तो हमारा भाई प्रोफेसर था, तो किताबें लाता था। तो पढ़ना मेरा ख्याल है मैंने कॉलेज के ज़माने से शुरू किया था। तो वहाँ मैं बचपन से साइंटिफिक कहानियाँ जो इजादात की थी, कुछ लोक कहानियों पे काम किया था। अभी उसी में से 2 किताबें भी छप चुकी है। अच्छा, आपकी जो नावल निगारी की किताबें कितनी आ चुकी? जी सर, 5 आ चुकी हैं। 5 आ चुकी। एक नावलेट है, और मजे की बात, क्या नाम बताएंगे? हाँ, मैं नाम बताता हूँ। एक नावलेट है एल्सा, जो कराची के पस मंजर में हॉस्पिटल और फ्लैशबैक में रोमांटिसाइड एटीट्यूड उसमें डेवलप है, वो जामशोरों से जुड़ा हुआ है। और वो एल्सा काशी के पस मंजर में है, जो सर अलामा आया काशी साहब की बीवी थी। तो उसका भी अपने लिटरेचर के हवाले से शाह भेटाई पे अच्छा खासा काम है। तो उसको मैंने नाम को फोकस करके लव स्टोरी लिखी थी। तो ये उसके बाद दूसरी है आधा चेहरा, वो कंबर और सखर के बीच में सफ़र पे एक छोटी कहानी है। रोड एक्सीडेंट के बाद एक लड़की घर में कैसे ज़िंदगी गुजारती है, तो उसका आधा चेहरा जो है जख्मी है, तो वो इलाज मुआल नहीं करवा सकती। तो वो गाँव में वो जो उसके साथ डिप्रेशन फेज है, जी जी जी, उस पे वो कैसे है, आखिर मजबूर होकर वो खुदकुशी के लिए निकलती है। नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद हैं अब्दुल वाहिद सुमरो साहब, मारूफ नावल निगार, कहानी नवीस, मुतरज्जिम। मोहतरम जनाब अब्दुल वाहिद सुमरो साहब, जैसे ही वक्फा एक लेंगे, वक्फे के बाद दोबारा आएंगे।
اچھا یہ بتائیے عبد الواحد سمرو صاحب، آپ کی جو کتابیں آئی ہیں ناول کی، اس میں سے سب سے زیادہ پذیرائی کس کتاب کو ملی جس سے آپ عبد الواحد سمرو یہ سمجھیں کہ ہاں یار لوگوں نے مجھے مسکال ایسی ناول ہے ریکگنائز کیا؟ ہاں جس نے مجھے ریکگنیشن دی. ایک تو اس کا نام اٹریکٹیو تھا، کیا؟ مسکال. مس کال. تو اس کی دوسری یہ خوبی ہے کہ وہ نام کے ساتھ کراچی پہ جڑی ہوئی ہے. ماشاء جو اللہ. میرا تجربہ ہے لیاری کا، واٹر بورڈ کا، اور جو تھوڑا بہت کراچی کو دیکھنے کا اتفاق ہے، وہ اس کو میں نے کریکٹرز میں ڈیولپ کیا ہے. افشاں ہے، سلمان ہے. کیا بات. تو وہ لوکل ایسے لگتا ہے کہ آپ اس کے ساتھ پیدل چل رہے ہیں. جی جی. تو اس دن میں، ان دنوں میں جو کراچی میں واقعات ہوتے تھے وہ کریکٹر کے ذریعے بیان ہے. روڈ حادثات ہیں، ہوٹلنگ ہے، اور جو یہ پولیٹیکل افراتفری آپ اس کو بولے ہیں، تو ساری مسکال میں پورٹریٹ ہے. اس میں ایک باب ہے تو کراچی ہے کیا، اس میں ایک مارکیٹ، ایک ملتان کی لڑکی آ کے دیکھتی ہے، اس پہ واہ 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 واہ، بہت ہے. تو وہ میں نے ان کو رومانس اور ہسٹری کو پیک اپ کیا ہے کہ کراچی میں کیا چل رہا ہے. بہت. تو جو اس کی ہیروئن ہے وہ اصل میں موبائل پہ گفتگو کرتی ہے. جی جی. تو عبد الواحد سمرو صاحب یہ بتائیے کہ کہانیاں آپ نے بہت لکھی ہیں، کہانیوں کا وہ بتائیے کہ بچوں کے علاوہ اور کس پہ لکھی ہے، اور بچوں کی اگر لکھی تو کون سی زیادہ پسند کی گئی بچوں میں؟ بچوں پہ میں نے تھوڑی بہت جو کہانیاں لکھی ہیں وہ تعداد کم ہے. لوگ کہانیوں کا میرا تھوڑا کام تھا، وہ فیوچرسٹک ڈارک ہیومر سے لے کے جدید موضوعات پہ لکھتے ہیں. اس کے بعد دوسرا ہمارے پاس جامشوروں کا ایک ینگ انرجیٹک نوجوان ہے، کلیم بھٹ. کلیم بھٹ، اس کی سب سے زیادہ ناول چھپی ہوئی ہیں ماشاءاللہ. اور قریب ترین جو بڑی بات یہ ہے کہ پوسٹ ماڈرنزم ٹیکنک پہ سندھی میں جو ٹرینڈ نئے آئے ہیں اس میں اس کی کتابیں ہیں. ریگل چوک اس کا نام ہے. ریگل چوک. ریگل چوک ہمارے کتابوں کئی کلچر پہ اس کو فوکس کیا ہے. تو دوسری ابھی اس کی کتاب آئی ہے سندھ کے طرف جانے والی ٹرین. سندھ کی طرف جانے والی ٹرین. وہ یہ جو پارٹیشن ایشو تھا اس پہ اس کی اچھی ضخیم کتاب ہے. پوسٹ ماڈرنزم اور ہیومنزم اس کو ملا کے اس نے، تو وہ بھی 60% کراچی پہ ہی ہے. اچھا یہ بتائیے عبد الواحد سمرو صاحب کہ حکومت کی جانب سے جو ناول نگاری ہے اور کہانی ہے، اس پہ کوئی سپورٹ ہونی چاہیے حکومت کو، تاکہ ان کو حوصلہ ملے نئے لکھنے والوں کو، اور جو سینئر لکھنے والے ہیں ان کو سپورٹ ملے. کوئی ایسی بات ذہن میں ہے تو بتائیے تاکہ ہمارے ناظرین کو پتہ لگے. ہاں، ان کی ترجیحات ادب ہے ہی نہیں. جی. وتھ ڈیو ریسپیکٹ میں میرے سننے والے بھی، اور یہاں میں بیٹھ کے اس بسوں سے بات کر رہا ہوں، ان کی ترجیحات ہی نہیں ہیں. ادب سے، کلچر سے، انسٹیٹیوشنل نوبل پرائز لٹریچر ٹرانسلیشن حکومت انٹرسٹ نہیں لے رہی ہے. وہ اپنے سیاسی مسائل میں ایسے الجھے ہوئے ہیں کہ ممکن ہی نہیں ہے اسے وہ نکل پائے. تو وہ جب اس اپنے مسائل سے نہیں نکل پائیں گے تو آپ کو ادب پہ کیسے؟ بالکل ایسے ہی، بالکل ایسے. ادیب اس کو سوال پوچھتا ہے. ہاں، ادیب کا مقصد ہی یہ ہے کہ وہ سوال پوچھے، اور سوال وہ ان کو پسند نہیں ہے. بالکل. تو یہاں مسئلہ ہے، اسپیس آف فریڈم ہے ہی نہیں. جی جی. تو ہم جو لکھتے ہیں وہ چھوٹا ایک دائرہ ہے. تو عبد الواحد سمرو صاحب یہ بتائیے سمرو بھائی کہ ابھی بچوں کے لیے جو موجودہ حالات میں جس طرف ہمارا معاشرہ جا رہا ہے، تو کیا بہتر لکھنے کی کوشش کریں گے آپ آئندہ کے لیے؟ کیا ذہن میں آپ کے؟ میرے پاس پروگرام تھا، کیونکہ میں نے بچوں پہ ایک سیریز پہ کام کیا تھا. تو معمار اکیڈمی ایک پروجیکٹ تھا چھوٹا 2000 کے دور میں. تو میرا بھی ایک ہے ارادہ کہ کوئی ریٹائرمنٹ میں بچوں کے حوالے سے کوئی کام کیا جائے. وہی بات ہے کہ یہاں ایشوز الگ ہے. جی جی. جو بچوں کا ساری دنیا میں سب سے زیادہ جو خرچہ ہے، انویسٹمنٹ ہے، وہ بچوں پہ ہوتی ہے. جی ہاں. سب سے زیادہ جاپان ہے، تو اس کا نتیجہ ہمیں نظر آ رہا ہے. بالکل صحیح. ہماری جو ترجیحات ہے وہ زیادہ تر ایڈوکیشن ہے ہی نہیں. مطلب بچوں پہ کوئی حکومت کی واضح پالیسی نہیں ہے بھی نہیں. انہوں نے حال ایک ہے، 1-2 کتاب ہوگا.
तो सिंधी में गुलफुल है। तो आप सुमरो भाई ये बताइए, आप क्या समझते हैं कि गवर्नमेंट को क्या ऐसे इकदाम करने चाहिए हाँ। जिससे बच्चों का फ्यूचर बेहतर हो, तालीम बेहतर हो और एक मुस्तकिल एक लाइन पे चल धारा पड़े? के लिए उनको ना प्रोजेक्ट बनाने पड़ेंगे, बुक्स है, टूर प्रोग्राम है, नेट का दौर है तो आप उसको विजिट करवाएं, नेट पे वो चीज़ें लाएं तो वो मुमकिन है, ई बुक्स आ जाएं। तो असल में मसला वही है ना, ऊपर से वो उनका इंटरेस्ट ही नहीं है, जी जी क्योंकि सारी दुनिया में अब इसी वक्त सबसे ज़्यादा जो ध्यान है वो एजुकेशन का, बच्चों का है। बिल्कुल सही, तो हमारा जो नतीजा सामने नजर आ रहा है, बिल्कुल सही। 2 पॉइंट समथिंग या 3% बजट है हमारी, उसमें भी बच्चों पे क्या इस्तेमाल होती होगी। बिल्कुल बिल्कुल। तो मैं नहीं समझता कि अभी फिलहाल हाँ इम्कान है, तब्दीली आएगी भी, ये भी नहीं है। तो हमारा जो ये मिडिल क्लास और ये जो फंक्शंस हैं वो ही उसी को आगे लेके जाएंगी। नाज़रीन हमारे साथ मौजूद थे मारूफ नावल निगार, कहानी नवीस और मुतरज्जिम मोहतरम जनाब अब्दुल वाहिद सुमरो साहब। आपका शहदाद कोट से ताल्लुक़ था, बहुत तफसीली बात हुई और आपने बहुत सारी ऐसी नावल लिखी जो बहुत पसंद की गई और कहानियाँ ऐसी लिखी बच्चों के लिए। तो मैंने ये बात अच्छी है कि सुमरो साहब का कहना है कि आने वाले वक्त में मैं और बेहतर अंदाज में जो बच्चों के लिए फ़ायदे हों, तो बच्चों के लिए ऐसी सिमत हो जिससे बच्चे फ़ायदा उठा सकें। आइंदा एक और किताब आपकी और नावल आने वाली हैं, कहानियाँ आने वाली हैं। मैं आपका बेहद मशहूर हूँ, आपने हमें टाइम दिया। Well, thank you very much. बहुत Nice to शुक्रिया। meet with you. This is my first interview ever I have. I can't want to थैंक command यू, this. थैंक